है ना कि अल्लाह तो काफरों पे भी मेहरबान है, अल्लाह काफरों को भी दे रहा है। हालांकि जो काफर है ना, इन्हें खुद सोचना चाहिए। काफर का क्या मतलब होता है कि इनकार करते हैं, अल्लाह को नहीं मानते। तो काफरों को फिर खुद सोचना चाहिए कि भाई फिर अल्लाह की नेमतें भी ना लो। अल्लाह का इनकार करते हो तो अल्लाह की नेमतें फिर ना लो। ये सूरज से फायदा उठाते हो, ये बारिश से फायदा उठाते हो, ये दिन रात से फायदे उठाते हो, वक्त से फायदे उठाते हो, अल्लाह की तमाम नेमतें हैं दुनिया में जो खाते पीते हो, ना लो ना फिर अल्लाह की नेमतें। बताएं तब कुछ ये अल्लाह उनको रहमतें उनको भी दे रहा है फ्री में। क्योंकि देखिए एक हदीस है बड़ी प्यारी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अल्लाह अगर दुनिया अल्लाह को ये प्यारी होती ना, प्यारी कि मुझे दुनिया बड़ी अजीज है, अल्लाह को दुनिया अजीज ही नहीं है, लेकिन अगर जरा से भी प्यारी अल्लाह को दुनिया लगती तो अल्लाह कहता मैं काफिरों को ना एक घूंट पानी ना पीने देता। वो अल्लाह ने ना ये दुनिया फेंकी हुई है, अल्लाह ने कहा तुम भी ऐश कर लो साथ। लेकिन अगर ये प्यारी होती, अब जन्नत प्यारी है ना, नो एंट्री, किसी काफर ने नहीं जाना अंदर। कि वो जन्नत जन्नत अल्लाह को प्यारी है और अपने प्यारों के लिए तैयार की है, वहां काफर नहीं जा सकते, यहाँ कर लो ऐश। और यहाँ इतनी ऐश करते हैं अगले के दौलत नहीं खत्म होती, इतनी ऐश करते हैं। तहय्यतुहुम यौम यलकौनहु सलाम व अद्दा लहुम अजरन करीमा। अल्लाह ने कहा तहय्यतुहुम, इस तक सलाम करेंगे, सलाम दुआ होगी उस दिन। और सलाम कहते हैं रहमत को, हमने पढ़ते हैं ना तहय्यत, वो तहय्यत हम बैठ के क्या पढ़ते हैं अताहियात, तो उसमें भी सलाम सलामियां आप कभी गौर करें, नबी पे दरूद, नबी पे सलाम, फरिश्तों पे ऐसे, उसमें वो सारा हम पढ़े ना तो बैठ के हम वो रहमतें पढ़ रहे होते हैं बैठे। अगर हम अपनी नमाज पे गौर करें तो उसमें भी अताहियात उसे कहा गया है, ये तहय्यत ये उसी से निकला है। तहय्यत हम यौम यलकौना हो, जिस दिन वो मिलेंगे ना, किस दिन मिलेगा, अल्लाह ने कहा कि यौम यलकौना हो, जिस दिन वो मुलाकात करेंगे अल्लाह से, जिस दिन वो मिलेंगे तो उस दिन क्या होगा, सलाम, सलामती ही सलामती होगी। लोग ना जन्नत में दाखिल होते जाएंगे, अल्हम्दुलिल्लाह अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम कौन कहेगा, फरिश्ते कहेंगे, हाँ जी, यानी वेलकम होगी। आ गए अल्लाह के नेक बंदे, आ गए अल्लाह के, तो अल्लाह अल्लाह कहेगा उस दिन तहय्यतुहुम, तुम पे रहमतें ही रहमतें होनी है उस दिन। उस दिन तुम्हें सलाम सलाम कहेंगे और कहेंगे आते जाओ आते जाओ, सुबहान अल्लाह। और अपनी अपनी जन्नत हर कोई फिर पहचान लेगा। अल्लाह ने ऐसी जन्नत बनाई होगी, अल्लाह ने कह ही दिया व अद्दा लहुम अजरन करीमा, व अद्दा लहुम अजरन करीमा, हमने बड़े करीम बाइज्जत अजर तुम्हारे लिए तैयार कर रखे। और दुआएं लेते हुए एंट्री होगी कि आ जाओ, सुबहान अल्लाह। यहाँ पर हम वो शादी ब्याह करते हैं ना, तो कैसे वो दोनों तरफ फूल लेकर लड़कियां खड़ी हो जाती हैं, और जब आती है बारात तो उन पे फूल फेंकते हैं, वेलकम करते हैं, तो वो कितना अच्छा सबको लगता है। तो आप सोचें वो अल्लाह की वेलकम क्या होगी, हम तो तसव्वुर ही कर सकते हैं। और कहते हैं ना तसव्वुर आपका सही है, ना आपके दिल के अंदर जो चीजें जितनी ऊंची ऊंची आ रही हैं वो सही है, वो तुम सोच ही नहीं सकते कि क्या होगा। वो इतनी खूबसूरत तुम्हारी वेलकम होगी कि बस तहय्यतुहुम यौम यलकौनहु सलाम, बस उस दिन तुम पे सलामती ही सलामती भेजी जाएगी जब तुम एंटर हो जाओगे। और तुम्हारे लिए बड़े अजर अल्लाह ने तैयार कर रखे हैं, सुबहान अल्लाह, अल्लाह अकबर। जैसे मैंने पिछली दफा बताया था, नेक बीवी है ना, वो बड़ी ही नेक बीवी है, सारी जिंदगी नेकी में गुजार दी घर में, तो अल्लाह उसको भी कहेगा जब वो जन्नत में जाएगी तो फरिश्ते आवाजें उसे देंगे कि भाई बहन आओ और जिस मर्जी दरवाजे से जन्नत में दाखिल हो जाओ, 8 दरवाजे तुम्हारे लिए खुलेंगे। देखिए एक नेक बीवी के लिए, एक नेक बीवी होने में इतना अजर है, अल्लाह की नेक बंदी होने में बताओ। वो पहले नेक बीवी है फिर अल्लाह की बंदी है, जाहिर है जो नेक बीवी है वो अल्लाह की बंदी भी है, वो इसलिए नेक बीवी है कि वो अल्लाह की बंदी है, अल्लाह को पहचानती है, अल्लाह की बातों को जानती है। तो अल्लाह ऐसी बीवियों को इतना रुतबा देगा कि जिन्होंने अपने घर की हिफाजत की, अपने मियाँ के माल की हिफाजत की, अपने बच्चों की तरबियत बेहतरीन की। कहते हैं जो एक लड़की पाल ले, 3 लड़कियां पाल ले और उसकी बेहतरीन तरबियत कर ले, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा वो बच्चियां माँ बाप के अमाल अच्छे भी नहीं ना होंगे तो दीवार बन जाएंगी, दीवार बन जाएंगी कि हम नहीं जाने देंगे अपने माँ बाप को जहन्नम में। वो जो अपनी बच्चियों को पालेगा मेहनत करके सब कुछ करके, तो वो बच्चियां उन्हें जहन्नम में कभी नहीं जाने देंगी। हाँ, जब बच्चियों की बेहतरीन तरबियत करेगा, नेक कमाई के साथ, मेरे साथ ऐसी होगा जैसे कि 2 उंगलियां, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ऐसे खड़े होंगे हम इंशाअल्लाह।
ایسے دنیا میں جیسے آج آپ قرآن کی محفل میں آئی ہیں، اس طرح وہاں محفلیں لگیں گی کہ آج جمعرات ہے یا جمعہ ہے، آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل لگنی ہے، تو سب سے پیاری محفل تو یہی ہوگی. پھر پیغمبر بھی اپنی محفلیں لگائیں گے. پھر آپ کو بتاؤں کبھی ایسا بھی ہوگا کہ اللہ کہے گا آج میرے پاس آ جاؤ سارے، سبحان اللہ، آج آ جاؤ، آج میں تمہیں سناؤں گا باتیں. سبحان اللہ. وہ کیا وہ ہوں گے وقت، صرف یہ کہ ذکر کر لو، اس قرآن کو سمجھ لو، آج وقت ملا ہے، اس کو کبھی نہ بھولنا. دنیا کے کام کرو، کماؤ، عیش کرو، گھر بناؤ، گاڑیاں لو، کھانے بناؤ، کھاؤ، پارٹیاں کرو، یہ دنیا بھی انجوائے کر لو، لیکن اس قرآن کو نہ بھولو. کہ جب تم اس قرآن کو نہیں نہ بھولو گے تو پھر تم یہ جو سب کمائی کرو گے، انجوائے کرو گے، وہ بھی ایک لمٹ میں رہ کے کرو. اللہ کی حدوں کو، تلک حدود اللہ، اللہ کی حدوں کو نہیں بھولو گے. تو اس لیے یہ قرآن پڑھو. اللہ اکبر. اچھا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا، آیت نمبر 45 دیکھو، یا ایھا النبی، اے نبی، انا ارسلناک، ہم نے بے شک آپ کو بھیجا، شاہدن، ایک گواہ، ومبشرن، خوشخبری دینے والا، ونذیرن، اور ڈرانے والا. یہ ہم نے آپ کو نا 3 چیزوں کے لیے دنیا میں بھیجا ہے نبی. آپ شاہد بنیں گے، یعنی گواہ بنیں گے. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیں گے. سارے پیغمبروں کے بعد آئے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہا کرتے تھے کہ میں سارے پیغمبروں کے بعد آیا ہوں اور سب سے آگے ہم ہوں گے، میں بھی اور میری امت بھی. ہم سب کے بعد آنے والی امت ہیں، ساری امتیں گزر گئی، بس یہ آخری امت جا رہی ہے. اور آخری امت کون سی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری امت ہم جا رہے ہیں، اور آخری نبی خاتم النبیین. تو اللہ نے کہا کہ آپ گواہ بھی ہوں گے، شاہدن، اور آپ بھیجے گئے ہیں نا یہ لوگوں پر. تو وہ کس لیے بھیجے گئے ہیں؟ مبشرن. مبشرن کا کیا مطلب ہوگا؟ بشارت سنانے والے، خوشخبری سنانے والے. اچھا، اور خوشخبری کس چیز کی؟ جنت کی، کہ بھئی تمہیں بڑی بڑی چیزیں ملیں گی. وہاں بھی پڑھا نا، بس تمہیں پتہ چل جائے گا تمہاری ویلکم کیسی ہوتی ہے. ہاں، تو انہیں خوشخبریاں بھی سناؤ کہ یہاں تنگی میں برداشت کر لو. ایک دوسرے کو چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لان تان کرنا، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ، یہ چھوٹے چھوٹے گھر ہوتے ہیں جن کے پیچھے نا قتل ہو جاتے ہیں. دنیا کی یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کے پیچھے تو تباہ کر دینی اپنی آخرت. اب دیکھیں دنیا بھی گئی اور آخرت بھی گئی. تو اسی میں وہ اللہ نے یہی کہا ہے کہ بھئی صبر کر لو. تو پھر انہیں خوشخبریاں سنا دو. مبشرن و نذیرن. اچھا، مبشرن انہیں خوشخبریاں سنا دو کہ کیا ہونا ہے. اچھا، و نذیرن انہیں ڈراوا بھی دے دو. نذیر کا مطلب ہوتا ہے ڈرانا. تو انہیں ڈراوے بھی دے دو کہ جہنم پھر پڑی ہوئی ہے. اللہ اکبر. کہ جہنم جو ہے نا، یہ دیکھو جب ہوگا نا یہ یوم حشر کا دن، تو کہتے ہیں کہ اللہ جہنم کو لائے گا، اور جہنم ایک سانپ کی، اتنی بڑے سانپ کی گردن بن کے نکلے گی، اور چاروں طرف وہ گھومے گی. اب کتنی بڑی ہوگی واللہ عالم. چاروں طرف وہ گردن گھمائے گی اور کہے گی کہاں ہے وہ ناشکرے، اللہ کے منکر، سرکش، جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی. میں بے چین ہوں کہ سب کو اپنے اندر میں ہڑپ کر لو. اور کہتے ہیں کہ یہ نذیر وہ ہے ڈراوا، کہ اور کہتے ہیں کہ جہنم اتنی لوگوں کو بھرے گی، اتنی لوگوں کو اپنے اندر لے گی کہ جیسے نا، ہاں بھرے گی نہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ آخر اس کے اوپر اپنا قدم رکھیں گے، پھر وہ کہے گی کہ اب میں بھر گئی. یعنی اگر جنت کے کہتے ہیں نا 8 دروازے ہیں، تو جہنم کے 7 دروازے ہیں. جس طرح جنت کے دروازے کہتے ہیں 40 سال کی مسافت ہے، اتنے چوڑے ہیں. یعنی آپ اس دیوار سے نا اس دیوار تک چلنا شروع ہو جائیں، 40 سال تک چلتے رہیں. سوچیں 40 سال تک چلتے رہیں، اتنے بڑے دروازے ہیں، اور دھکے دے کے لوگوں کو ڈالا جائے گا. اتنی عوام ہوگی، اتنے لوگ ہوں گے، کیونکہ قیامت سے تک جتنے لوگ ہوں گے. جس طرح ہم کہتے ہوتے ہیں یار اتنے لوگوں کا حساب اللہ کیسے لے گا. اور اسی طرح جنت کے دروازے ہیں اتنی چوڑائی کے، وہ بھی بھر بھر کے جائیں گے. اب یہ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ سے یہ ذکر اذکار کرتے رہے، جو ہم پڑھ رہے ہیں آج کا ٹاپک، صبح شام اپنے آپ کو پاک کرتے رہے، صبح شام ذکر اذکار کرتے رہے، اپنی نمازوں کو قائم کرتے رہے کہ میں نمازی ہوں، پرہیزگار ہوں، اگر تو پھر میں ایسے کام بھی نہ کروں. اس کو کہتے ہیں نمازوں کو قائم کرنا. تو ایسے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ اجر بھی پھر ایسے دے گا